अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। ये ख़बर तो आप लोगों तक पहुँच गई होगी, जहाँ पर आप लोगों ने देखा कि अफसोसनाक ख़बर जिसमें एक डंपर ने बेदर्दी के साथ मोटरसाइकिल सवार को कुचला और मौके के ऊपर जो दो लोग हैं उनकी कैजुअलिटीज़ हो गई, उनकी डेथ्स हो गई। और वो दोनों जो तीनों अफराद थे, यानी कि एक ज़ख्मी है और दो की हलाकत हुई है। तीनों का आपस में क्या रिश्ता था, वो लड़की जिसके बारे में बताया जा रहा है कि अगले महीने उसकी शादी थी, उसका नाम क्या था, वो कहाँ की रहने वाली थी, उसके वालिद जो इस वक्त शदीद ज़ख्मी हालत में अस्पताल में पड़े हुए हैं, वो क्या कारोबार करते थे, क्या उनको अभी तक बताया गया है कि उनके बच्चों की डेथ हो चुकी है या नहीं हो चुकी। लोगों ने डंपर्स को गुस्से में आकर जला दिया, फिर उनको गिरफ़्तार किया गया। या पूरी कहानी, पूरा मामला क्या है। आए रोज़ इस तरह के वाक़यात बढ़ते जा रहे हैं। अभी पिछले दिनों तो कराची के अंदर एक नताशा वाला केस आया था, जहाँ पर उस खातून ने अपनी लग्जूरियस गाड़ी के साथ जो है वो टक्कर मार के एक बाप बेटी को जो है वो मार दिया था, और फिर वो केस भी चलता रहा था और फिर बाद में उसको माफ़ कर दिया गया था। ये पूरी कहानी, पूरा मामला क्या है, आपके सामने रखती हूँ। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जनाब, ये वाक़या जो है ये पेश आया है कराची का फेडरल बी एरिया है। वहाँ पर तेज़ रफ्तार डंपर जो है उसकी टक्कर से मोटरसाइकिल सवार बाप ज़ख्मी हुआ, जबकि बेटी और बेटा जो हैं वो ऑन दी स्पॉट उनकी डेथ हो गई। लोगों के अंदर शदीद गम और गुस्सा आया, क्योंकि कराची के अंदर आए रोज़ अब ये चीज़ें जो हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं। और आपके सामने ही है जो पिछले दिनों अभी नताशा नामी एक खातून थी जिसने अपनी गाड़ी से जो है वो कुचल डाला था बाप बेटी को। अब जनाब, कराची में ये जो बेलगाम और खूनी डंपर्स वाले हादसात हैं ये दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली ना गवर्नमेंट उसके ऊपर कोई एक्शन लेती है। वहाँ के लोग जो हैं वो इस कदर गुस्से का शिकार हो गए हैं कि पहले भी जब ये वाक़यात हुए तो लोगों ने वहाँ पर जो बाकी के डंपर खड़े थे उनको भी आग लगा दी थी, क्योंकि आए रोज़ जो है वो लोग उन डंपर्स के नीचे जो है वो कुचले जाते हैं। FB एरिया में एक और ये खौफनाक हादसा पेश आया है, जिसमें एक तेज़ रफ्तार डंपर जो है वो बाप और उसके दो बच्चों को कुचल डालता है। अब इस पे ये जो लोग थे सवार, इनकी उम्रें क्या थी। 14 साल का बेटा था अहमद रज़ा और 22 साल की बेटी थी महनूर। और वो महनूर जो है वो अपने वालिद के साथ मोटरसाइकिल पर जा रही थी कि अचानक से सामने से एक डंपर आया और उसने इन सबको बेदर्दी के साथ कुचल दिया। हादसे में दोनों बहन भाई जो हैं उन्होंने मौके पर ही जान दे दी, जबकि वालिद जो है उनको शदीद चोटें आईं। और जाँ भाग होने वाला बेटा बेटी जो है उनकी लाशें ज़ख्मी वालिद को अस्पताल जो है वो मुंतकिल कर दिया गया, और लाशें जो हैं वो सर्द खाने में मुंतकिल की गईं। गुज़श्ता माह कराची के अंदर नेशनल हाईवे मलीर कोट के करीब खूनी डंपर ने एक और मोटरसाइकिल सवार को कुचला था। उस हादसे में जो डंपर था उसका जो ड्राइवर था वो फ़रार हो गया था, और फिर बाद में उसको गिरफ़्तार भी कर लिया गया था। रेस्क्यू काम जो है उनके मुताबिक उनका कहना यह है कि हादसे के बाद मुश्तिल अफराद जो हैं वो इतने वहाँ पे गुस्से में आए, लोग वहाँ पे बड़ी तादाद में इकट्ठे हो गए। आपको याद है ना वो नताशा वाला केस, जहाँ पे एक लड़की जो थी उसके साथ भी एक उस बाप बेटी को जो कुचला था, फिर वो केस बना था उस खातून के ऊपर, फिर जनाब उसको कराची की अदालतों के अंदर घसीटा गया, और बाद में क्या हुआ था कि अल्लाह की रज़ा की खातिर उस फैमिली ने जो है वो उस खातून को माफ़ कर दिया था। लेकिन बात यह है कि इस तरह के केसेस को रुकना भी तो चाहिए, रुकते तो नहीं है। कराची में फिर जनाब ये मुश्तिल अफराद जो हैं ये इकट्ठे हुए और इन्होंने 7 डंपर्स को वहाँ पे जो है वो आग लगाई, और 10 शहरी इस चीज़ में जो है वो गिरफ़्तार भी हुए। फेडरल बी एरिया में राशिद मिनहास रोड पे तेज़ रफ्तार जो डंपर है उससे जब बहन भाई का इंतकाल हो गया तो लोगों को पता था कि यहाँ पे कानून को लोग हाथ में कब लेते हैं, तभी जब उनको पता होता है कि कानून कोई नाफिजुल अमल नहीं है, यहाँ पे हमारी कोई सुनवाई नहीं है। कराची का ये जो इलाका है फेडरल बी एरिया, यहाँ पे राशिद मिनहास रोड के ऊपर जब ये डंपर आया, इसने जब ये तीनों जो मोटरसाइकिल सवार हैं इनको रौंदा, तो उसके बाद ये जो बहन भाई जब वालिद शदीद ज़ख्मी हुए, बहन भाई जो हैं वो फौत हो गए। तो हादसे के बाद मुश्तिल अफराद ने इलाके में 7 डंपर्स को जनाब डंडे मारे, उनके शीशे तोड़े, फिर उनको जलाया। पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी जो है वो वहाँ पर जाए वकुआ पर पहुंची। सूरत हाल को उन्होंने वहाँ पे कंट्रोल किया। SSP जो है उनका कहना ये था कि डंपर ड्राइवर जो है उसको हमने जनाब अपने हिरासत में ले लिया। पुलिस ने हंगामा आराई और डंपर चलाने वाले जो 10 मुश्तबा अफराद थे उनको मौके से गिरफ्तार किया, थाने मुंतकिल किया, और कहा कि वाक़े की CCTV फुटेज और वीडियोज़ की मदद से हम मज़ीद गिरफ्तारियाँ जो है वो करेंगे, जितने भी लोग यानी इर्द गिर्द खड़े थे उनको हम पकड़ेंगे। डंपर एसोसिएशन के जो ओहदेदार हैं उन्होंने ये कहा कि सुपर हाईवे पर धरना दिया, और फिर बाद में उन्होंने जनाब रहनुमा लियाकत महसूद जो हैं उन्होंने कहा कि 7 नहीं 9 गाड़ियों को नुकसान पहुंचाया गया है और मुलजिमान की गिरफ्तारी तक सुपर हाईवे से नहीं जाएंगे। और रेस्क्यू काम का ये कहना था कि बदकिस्मत बाप जो है वो अपने बच्चों को शादी की तकरीब में मलीर लेकर गया हुआ था,
اور واپس جو ہے وہ اپنے گھر آ رہے تھے، یعنی کہ شادی اٹینڈ کر کے وہ اپنے گھر واپس آ رہے تھے. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو لڑکی تھی جس کی عمر 22 سال بتائی جا رہی ہے، اس کی اگلے مہینے شادی تھی. اچھا، یہ جو تینوں افراد جن کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا، جو والد ہیں وہ شدید زخمی ہوئے اور ان کو اسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ بیٹا اور بیٹی تھے وہ تو اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. اب جو اس لڑکی کے اور لڑکے کے جن کی ڈیتھ ہوئی ہے، ان کے جو چچا ہیں، یعنی کہ جو ان کے والد ہیں، ان کے جو بھائی ہیں، انہوں نے اپنا یہ بیان ریکارڈ کروایا. انہوں نے کہا ہے کہ بھائی جو ان کا ہے، یہ جو اس وقت شدید کریٹیکل کنڈیشن میں ہاسپٹلائز ہے، انہوں نے کہا ان کو ابھی تک یہ بات معلوم نہیں ہے کہ ان کے دونوں بچوں کی ڈیتھس جو ہیں وہ ہو چکی ہیں. متاثرہ فیملی کے جو چچا ہیں، انہوں نے بتایا کہ ان کے بھائی جناح ہاسپٹل کے اندر ایڈمٹ ہیں، ان کے دماغ میں شدید زخم آئے ہیں، انہیں اپنے بیٹے اور بیٹے کے انتقال کا معلوم نہیں ہے. آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو صاحب اس وقت شدید زخمی ہیں، یہ جو ان دونوں بچوں کے والد تھے، یہ کپڑے کا کاروبار کرتے تھے. اور انہوں نے بتایا کہ متاثرہ فیملی جو ہے ملیر سے واپس گھر جا رہی تھی، جبکہ جو جاں بحق ہونے والی لڑکی ماہنور ہے، اس کی اگلے مہینے شادی تھی. ہاں، انہوں نے روتے ہوئے یہ بتایا کہ وہ اس لڑکی کا جہیز اکٹھا کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ہم صبر کہاں سے لائیں، ان کے چچا نے، ہمیں صرف انصاف چاہیے. انہوں نے اپیل کی کہ اس طرح کے حادثات کو روکا جائے. اچھا، یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ڈمپرز کے حادثات ہیں، یہ کراچی کے اندر معمول بن چکے ہیں. لوگوں کو تو آپ نے پکڑ لیا کہ جی انہوں نے کیوں ان کے ڈمپرز کو جلایا، لیکن آپ لوگوں کا غصہ بھی تو دیکھیں کہ جائز ہے. جائز کیوں ہے کہ صرف سال 2025 میں اگر ہم فیبرری تک دیکھیں نا تمام ڈیٹا، تو اس کے مطابق ابھی ابتدائی 40 دنوں میں ہی شہر کے اندر جو ڈمپرز ہیں، ٹینکرز ہیں اور بسز ہیں، ان کی زد میں آ کے 100 سے زائد افراد ابھی تک جو ہیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں. 5 فروری کو راشد منہاس روڈ کے قریب جو ہے ڈمپر نے میاں اور بیوی کو کچلا تھا. 3 افراد مارے گئے تھے اور ایک نوجوان اس میں شدید زخمی ہوا تھا. اور یہ 2 فروری کو واقعہ پیش آیا تھا 2025 میں. پھر 8 فروری کو واقعہ پیش آیا تھا جہاں پہ کرنگی کراسنگ کے قریب جو ہے وہ ایک ریتی بجری سے بھرا ہوا ڈمپر جو ہے اس نے 3 موٹر سائیکل سواروں کو جو ہے وہ ہلاک کیا تھا اور اس نے کچل کے وہ وہاں سے نکل گیا تھا. پھر اس کے علاوہ اسٹیل ٹاؤن موڑ کے قریب جو ایک اور موٹر سائیکل سوار ہے، وہ ڈمپر سے ٹکرایا تھا اور اس میں وہ شدید زخمی ہو گیا تھا. اور یہ واقعہ 8 فروری کو پیش آیا تھا. پھر اس کے بعد سال 2025 کے پہلے 7 مہینوں کی اگر ہم بات کریں، یعنی کہ جنوری سے لے کر جولائی تک، تو کراچی میں ٹریفک حادثات میں ابھی تک 536 افراد جو ہیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں، جن میں سے 20 ہلاکتیں جو ہیں وہ ڈمپرز کے حادثات کی وجہ سے ہوئی ہیں. حالیہ ایک حادثہ جو ہے وہ 10 اگست 2025 کو ہوا تھا، جہاں پہ راشد منہاس روڈ پر ایک ڈمپر جو ہے وہ پانی کا ٹینکر وہ جا رہا تھا اور اس نے موٹر سائیکل چلانے والے باپ اور اس کے بچوں کو کچل دیا تھا بے دردی کے ساتھ، جس سے 2 بچے جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے تھے اور باپ جو ہے وہ شدید زخمی ہو گیا تھا. اور اس واقعے میں بھی مشتعل افراد نے جو ہے وہ ڈمپرز کو آگ لگا دی تھی. کراچی اور سندھ کی اگر آپ بات کریں تو اگر صرف آپ سندھ کی بات کریں تو سڑک کیا ہوتی ہے وہاں کے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ سڑک کیا ہوتی ہے. سڑک بیچ میں چلتی ہے، پھر سڑک وہاں سے غائب ہو جاتی ہے. برا حال ہے، انفراسٹرکچر کا برا حال ہے. اللہ معاف کرے کہ آپ یقین کریں کہ کراچی شہر اتنا بوسیدہ ہو چکا ہے. بڑی بڑی فلک بوس عمارتیں جو کئی سال پرانی ہو چکی ہیں. خدا نخواستہ پچھلے دنوں ایک واقعہ پیش آیا جہاں پر اتنی بڑی عمارت گری اور اس کے ملبے تلے لوگ جو ہیں وہ دب کے مر گئے. مجھے تو اللہ معاف کرے ایسا نظر آتا ہے کہ آنے والے دنوں میں پورا کراچی جو ہے نا اس کی عمارتیں زمین پہ آ جائیں گی، کیونکہ نہ وہاں پہ کوئی مینٹیننس ہے عمارات کی. کوئی عمارت بنتی ہے اس کو کوئی دیکھنے والا نہیں، کوئی پرسان حال نہیں. پورا کراچی کچراچی بنا ہوا ہے. وہاں کے لوگ وہاں پر کتنی آلودہ سانس لے رہے ہیں یہ تو صرف وہی جانتے ہیں. افسوس کی بات یہ ہے کہ انہی لوگوں کو بار بار اقتدار میں لایا جاتا ہے، ان کا گریبان نہیں جا کے کوئی پکڑتا. مجھے آج بھی یاد ہے کہ بلاول ہاؤس کے سامنے ایک گیسٹ ہاؤس میں رہا کرتی تھی اور بلاول ہاؤس کے سامنے اتنا کچرا ہوتا تھا کہ میں سوچتی تھی کہ جو اپنے گھر کے آگے سے کچرا صاف نہیں کروا سکتے وہ کراچی کو کہاں صاف کریں گے. ویسے صاف کر جائیں تو وہ ایک الگ معاملہ ہے، سمجھ گئے ہیں. بہرحال اس طرح کے افسوسناک واقعات میں لوگوں کا غصہ پھر بڑھے گا. جب قانون کا بول والا نہیں ہوگا تو لوگ قانون کو ہاتھ میں لیں گے، بعد میں ان کو گرفتار کرنے کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے. اس بارے میں آپ جو کچھ بھی سوچتے اور سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے، شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.